बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम मदरसा डॉट पी के बारे में जानेंगे। पाकिस्तान में मदारिस और दीनी जामियात के तलबा दरस निज़ामी के उलूम व फ़नून से गहरी वाबस्तगी और ज़ौक़ रखते हैं। हमारे मदारिस के इम्तियाज़ है कि यहाँ यकसा निज़ाम तालीम के साथ तलबा को जुमला आसाइशें मुफ्त फराहम की जाती हैं। अलबत्ता बदलते हुए आलमी हालात इस बात का तकाजा करते हैं कि उलमाए किराम जदीद तहकीकी तरीक़ों और आला तालीम से आरास्ता होकर मुआशरे की फ़िक्री क़ियादत करें। इस वसी तर मकसद के तहत मदरसा डॉट पी के जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए उलमा को बाइख्तियार बनाने और उनके तालीमी सफ़र को वुसात देने का अज़म रखता है। इदारे के कलीदी शोबाजात का इख्तिसार के साथ तारुफ यूँ करवाया जा सकता है कि पहला शोबा है शोबा असबाब। इल्मी रसूख और पुख्तगी के हुसूल के लिए हम एक मुनज़्ज़म और मुस्तनद तदरीसी उसलूब के तहत दरस निज़ामी के मेयारी वीडियो असबाक और जामे तालीमी मवाद मुरतब कर रहे हैं। जदीद तालीमी रुझानात और तदरीसी महारतों को मद्देनज़र रखते हुए ये तमाम मवाद सलीस उर्दू ज़ुबान में तैयार किया जाता है। इसका बुनियादी मकसद तलबा में अज़ खुद सीखने की सलाहियत को परवान चढ़ाना और असातिज़ा किराम को असबाब की तैयारी और तहकीक में मुअस्सिर मुआवनत फराहम करना है। तदरीस और तहकीक की ये तमाम सहूलियात वेबसाइट और सोशल चैनल्स पर मुफ्त इस्तिफादे के लिए मौजूद हैं। दूसरा शोबा है शोबा यूनिवर्सिटी स्टडीज़। इदारा उलमा में ऐसी इल्मी पुख्तगी पैदा करना चाहता है कि वो दीनी उलूम के साथ साथ मुआशरती उलूम, समाजी हक़ाइक़ और असरी तकाज़ों से आगाह होकर दौर हाजिर के चैलेंजेस का ठोस इल्मी बुनियादों पर मुअस्सिर जवाब दे सकें। मदरसा डॉट पी के का हदफ तलबा को रिवायती डिग्रियों के हुसूल से आगे बढ़ाकर इन्हें मुआशरे की फ़िक्री और समाजी क़ियादत के लिए तैयार करना है, ताकि एक आलिम दीन मदरसे का बेहतरीन उस्ताद होने के साथ साथ अवाम का मुअस्सिर रहबर भी बन सके। इस वसी तर मकसद के हुसूल के लिए ये शोबा मुल्की और गैर मुल्की यूनिवर्सिटीज़ में आला तालीम के सफ़र को दो बुनियादी मराहिल में नहायत आसान बनाता है। पहला मरहला है दाखिला जात में मुआवनत। जामियात के दाखिला फारम्स और इंट्री टेस्ट की तैयारी में तलबा की मुकम्मल और अमली रहनुमाई की जाती है। और दूसरा मरहला है इल्मी और तहकीकी मुशावरत। दाखिले के बाद तलबा की मजीद इल्मी पुख्तगी के लिए तहकीकी कामों की बाकायदा और मुसलसल तरबियत दी जाती है। तीसरा शोबा है शोबा तरबियत। मदरसा डॉट पी के का विजन उलमाए किराम के बावकार तदरीसी किरदार को मजीद वुसात देकर इन्हें मुआशरे की फ़िक्री और समाजी क़ियादत के लिए तैयार करना है। इस मकसद के लिए 5 रोज़ा वर्कशॉप्स, सेमाही कोर्सेज और 1 साला तरबियती प्रोग्राम मुनाकिद किए जा रहे हैं, ताकि उलमा की इल्मी बसीरत, तकनीकी सलाहियत और समाजी शऊर को परवान चढ़ाकर इन्हें मस्जिद, मदरसा और मुआशरे के दरमियान एक मुअस्सिर पुल बनाया जा सके। मदरसा डॉट पी के तमाम शोबाजात के अब तक के चंद नताइज आप हजरात के सामने रखता हूँ। पहला शोबा शोबा दरस निज़ामी। अब तक इस शोबे के तहत निसाब में शामिल 120 कुतुब के 22,000 से जायद इल्मी वीडियोज़ का वसी ज़ख़ीरा ऑनलाइन फराहम किया जा चुका है, जो तलबा और असातिज़ा को दरस निज़ामी के मुश्किल फ़नून और अरबी ग्रामर जैसे मज़ामीन को सहल अंदाज में समझने में गैर मामूली मदद कर रहा है। दूसरा शोबा यूनिवर्सिटी स्टडीज। ये शोबा साल में 2 मरतबा बड़े पैमाने पर तशहीरी मुहिम के जरिए लाखों उलमा और आलिमात तक मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ की मुस्तनद मालूमात पहुँचाता है। अब तक 570 से जायद उलमा के दाखिला फॉर्म मुकम्मल करके मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में जमा करवाए जा चुके हैं, जिसके नतीजे में इस वक्त 300 से जायद उलमा और आलिमात पाकिस्तान की सफ़े अव्वल की यूनिवर्सिटियों में आला तालीम यानी एमफिल और पीएचडी कर रहे हैं। हमारा मकसद दीनी और असरी उलूम के संगम से एक ऐसी इल्मी क़ियादत तैयार करना है
جو عالمی سطح پر اسلام کی ترجمانی کر سکے۔ شعبہ یونیورسٹی اسٹڈیز کا ایک ذیلی شعبہ ہے شعبہ علمی مشغولیت۔ یہ شعبہ یونیورسٹیوں میں زیر تعلیم علماء اور عالمات کی علمی اور تحقیقی رہنمائی کے لیے ایک متحرک پلیٹ فارم مہیا کرتا ہے۔ ہمارا مقصد ڈگریوں سے آگے بڑھ کر عالمی معیار کی فکری قیادت تیار کرنا ہے، جس کے لیے تحقیقی ورکشاپس، انٹرنشپ کے مواقع اور ہفتہ وار فکری نشستوں کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ ہم طلباء کو بین الاقوامی تحقیقی اصول سکھانے، مقالہ جات کی اشاعت اور کانفرنسز میں شرکت کے لیے مکمل معاونت فراہم کرتے ہیں، تاکہ ایک ایسی ادارہ ساز ٹیم تشکیل دی جا سکے جو پاکستان کے تعلیمی اداروں میں علمی اور فکری ترقی کی راہ ہموار کرے۔ تیسرا شعبہ ہے شعبہ تربیت۔ مدرسہ ڈاٹ پی کے کا یہ شعبہ ملکی سطح پر گلگت بلتستان سے کراچی تک 150 سے زائد 5 روزہ تربیتی ورکشاپس منعقد کر چکا ہے، جن سے مختلف طبقہ ہائی فکر سے تعلق رکھنے والے 3500 سے زائد علماء اور عالمات جدید تدریسی و تکنیکی مہارتوں سے مستفید ہو چکے ہیں، اور اب تک 350 سے زائد فضلاء سہ ماہی کورس مکمل کر کے میدان عمل میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں، جبکہ 150 سے زائد علماء ایک سالہ خصوصی پروگرام کے تحت مستقبل کی فکری اور سماجی قیادت کے لیے زیر تربیت ہیں۔ چوتھا شعبہ ہے شعبہ تعارف و پھیلاؤ۔ یہ شعبہ جدید ذرائع ابلاغ کے ذریعے ادارے کی علمی اور دعوتی سرگرمیوں کو وسیع پیمانے پر عام کرنے کے لیے کوشاں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یونیورسٹی معلومات کے متعدد واٹس ایپ گروپس کے ذریعے مدارس کے طلباء کو اعلیٰ تعلیم کے مواقع سے باخبر رکھا جا رہا ہے۔ شعبہ تعارف و پھیلاؤ کا ایک ذیلی شعبہ ہے شعبہ انٹرویوز۔ یہ شعبہ ممتاز علمی اور فکری شخصیات کے تجربات اور افکار کو محفوظ کرنے کا ایک منفرد پلیٹ فارم ہے۔ اب تک ایسی 100 سے زائد جید شخصیات کے تفصیلی انٹرویوز نشر کیے جا چکے ہیں، جنہوں نے دینی تعلیم کے بعد عصری میدانوں میں نمایاں مقام حاصل کیا ہے۔ ان انٹرویوز کا مقصد نئی نسل کے لیے عملی مثالیں پیش کرنا اور دینی و عصری علوم کے حسین امتزاج کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ مدرسہ ڈاٹ پی کے کی اقدار کیا ہیں؟ سب سے پہلی قدر ہے اخلاص، دوسری قدر ہے کھلی اور واضح بات چیت کے ذریعے خیالات کا تبادلہ، تیسری قدر ہے اشتراک عمل یعنی باہمی تعاون کے ساتھ اہداف کے حصول کی جد و جہد، چوتھی قدر ہے مسلسل سیکھنے کی ذہنیت، اور پانچویں قدر ہے افراد کی ذاتی و پیشہ ورانہ صفات کی ترقی۔ اب ہم 2026 کے اہداف پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ شعبہ درس نظامی سیاہ ستہ اور اصول الکافی کے اسباق کی تکمیل کو اپنا ہدف بنائے ہوئے ہے، اور شعبہ یونیورسٹی اسٹڈیز 500 علماء اور عالمات کے ہائر اسٹڈیز کے لیے مختلف یونیورسٹیز میں داخلے کروانا چاہتا ہے۔ شعبہ علمی مشغولیت یونیورسٹیز داخلہ شدگان کو ادارہ سازی کے عنوان پر تربیت دینا چاہتا ہے، جبکہ شعبہ تربیت چاروں وفاقات میں 100 عدد 5 روزہ ورکشاپس کا انعقاد کروانا چاہتا ہے۔ یہ مدرسہ ڈاٹ پی کے کا اختصار کے ساتھ ایک تعارف ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے ہماری ویب سائٹ کو وزٹ کریں، اور اس ادارے سے استفادے کے لیے سوشل چینلز کو جوائن کریں، جن کے لنکس ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام ورحمۃ اللہ۔